बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये मेरा व्लॉगिंग चैनल है। यहाँ पर जहाँ मैं आपके साथ डेली व्लॉग्स अल्टरनेट डेज़ पर शेयर करती हूँ, उसके अलावा मैं अपने दिल की कुछ बातें, कुछ हालात वाक़यात, कुछ ऐसी स्टोरीज़ जिनके ऊपर मैं चाहती हूँ आपके साथ कुछ बातचीत की जाए, बातचीत करती हूँ। उसके अलावा अब एक नया सिलसिला, एक खूबसूरत सिलसिला मैं शुरू करने जा रही हूँ, वो है अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की हालात ज़िंदगी, उनकी ज़िंदगी से ऐसे दिलचस्प वाक़यात और ऐसे सबक आमोज़ वाक़यात जिनसे हमें पता चले कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में किस तरह से अपनी ज़िंदगी को अपने रब के अहकामात के मुताबिक गुजारा, किस तरह के दुश्वार गुजार रास्तों से वो गुज़रे और किस तरह से हक़ के रास्ते को मजबूती से उन्होंने थामे रखा। हमारे लिए उसके अंदर बहुत सा सबक मौजूद है। कोशिश है मेरी कि मैं ये जो मुख्तलिफ़ अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के हवाले से वाक़यात आप तक पहुँचाऊँ, उसमें तमाम मकतबा फ़िक्र की सोच को सामने रखते हुए किसी एक फ़िरका या किसी एक फ़िक्रे से मुतल्लिक़ नहीं, बल्कि एक जनरल वो वाक़यात होंगे जिसके ऊपर तमाम जो हैं स्कूल ऑफ थॉट्स वो मुत्तफ़िक़ होंगे। तो वो वाक़यात मैं बहुत ही छानबीन के बाद और बहुत सी मुस्तनद ज़राइद से मैंने ये मालूमात सारी इकट्ठी की आपके लिए और एक ये सिलसिला शुरू कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने सोचा कि अव्वल से शुरू करेंगे, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से। फिर मैंने सोचा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हवाले से तो लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा हुआ है, सुना हुआ है, कुरान पाक के वाक़यात हमारी कुतुब में सब कुछ मौजूद है। तो क्यों ना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जो बेटे हज़रत शीस अलैहिस्सलाम, उधर से मैं इसका आगाज़ करती हूँ। हाबील और काबील का वाक़या भी आपको पता ही है, लेकिन अब आते हैं ज़रा हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की विलादत की तरफ, जिनसे नूर मोहम्मदी जो है उनका जो है वजूद का जो है आप कहें कि बुनियाद पड़ती है और फिर आगे जाता है ये सारा मामला। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की विलादत का वाक़या बड़ा ही खूबसूरत तारीख़ के औराक में मिलता है, कुछ इस तरह से कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम एक दफ़ा हज़रत अम्मा हव्वा के साथ एक पाकीज़ा मुकाम पर जन्नत की बैठे थे। आपस में दोनों महवे गुफ्तगू थे कि जन्नत से एक जुए आब जारी होता है। इन दोनों के करीब पहुंचा और इसी के साथ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी कुछ फ़रिश्तों को लिए हुए उनके पास आए। उन्होंने आके हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सलाम किया और आदम अलैहिस्सलाम ने उनके सलाम का जवाब दिया। आपको जन्नती मेवों का एक तबक पेश किया गया हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तरफ से। उन्हें कहा गया कि इसे नोश कीजिए और बहशत से गुस्ल करिए और उसके बाद हज़रत अम्मा हव्वा के पास जाइए। उसके बाद हज़रत अम्मा हव्वा जो है उनके यहाँ एक फ़र्जंद की विलादत होती है जिसका नाम हज़रत शीस अलैहिस्सलाम रखा गया। अच्छा, चूँकि नूर मोहम्मदी को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सुल्ब से मुंतकिल होकर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के सुल्ब में आना था, इसलिए उनकी विलादत में ख़ास एहतमाम किया गया। अच्छा, अब हज़रत शीस अलैहिस्सलाम जब सने बलूग़ को पहुँचते हैं तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल होते हैं और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि ए आदम, तुम फ़लाँ मुकाम पर कल शीस को ले जाओ और मैं भी फ़रिश्तों को लेकर वहाँ आ जाऊँगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इस इज्तिमा का सबब दरियाफ़्त किया तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि शीस से नूर मोहम्मदी के मुताल्लिक़ अहदो मीसाक लेना है। दूसरे दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मुकाम पर पहुँचे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी 70,000 फ़रिश्तों को लेकर वहाँ आ गए और हज़रत शीस से अहदो मीसाक लिए गए और उन्हें कुछ हदायतें की गई। अच्छा, जिस वक्त हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पैदा हुए उस वक्त कहा जाता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र 230 साल थी और आपकी नस्ल हज़रत शीस अलैहिस्सलाम से ही चली। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के दौर में औलाद आदम अलैहिस्सलाम दो गिरोहों में तकसीम हुई। एक काबील की मानने वाली थी, यानी कि जो आतिश परस्त थे, और दूसरे हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के पैरोकार यानी कि उनके मानने वाले और खुदा परस्त थे। अच्छा, हज़रत शीस औलाद आदम में बहुत ही मोहतरम, बुज़ुर्ग, अपने वालिद से मुशाबे और ख़ूबसूरत बताए जाते हैं और उन पर 50 सहीफ़े नाजिल हुए। 50 सहीफ़े। उनकी उम्र 912 साल की हुई तो इंतकाल कर गए और इंतकाल से कबल उन्होंने अपना वसी जो है, अपना नायब जो है अनूश को मुकर्रर किया और उसके बाद अनूश ने केनान को, केनान ने महलाइल को, महलाइल ने यारिद को, यारिद ने अखनू को अपना वसी और जानशी मुकर्रर किया जो कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम कहलाते हैं। तो फिर यहाँ से हम हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बारे में मैंने आपको मुख्तसर सी मालूमात दी कि किस तरह से हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का दुनिया में आना, फिर उनसे आगे औलाद आदम का दो गिरोहों में बंटना और उसके बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की औलाद में ही हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम आते हैं जो कि नबी अल्लाह है। तो अब हम हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की तरफ आते हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को इदरीस इसलिए कहा जाता है कि आप अपनी कौम के लोगों को अल्लाह की रबूबियत, उसकी मार्फत, अल्लाह ताला की इबादत, उसकी अताअत और इंसानी ज़ाब्ता हयात यानी किस तरह से इंसानों को मिलकर रहना चाहिए, ज़िंदगी के तौर तरीके क्या होने चाहिए, वो बताते थे। तो इसलिए आपको इदरीस कहा जाता है। आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की 7वीं पुश्त में थे। अच्छा, आपके बारे में कहा जाता है कि आप लहीम शहीम थे, फरबा थे, बुलंद कामत थे, नरम आवाज़ में और आहिस्ता आहिस्ता बात करते थे। खुदा ने आपको 10 चीज़ों में मुमताज़ और मुनफरिद किया।
ایک تو یہ کہ آپ نبی تھے، آپ پر 30 صحیفے نازل ہوئے، آپ علم نجوم بھی جانتے تھے، قلم سے لکھنے کی ابتدا بھی آپ ہی نے کی، اس کے بعد کپڑا سینا بھی آپ نے ہی ایجاد کیا، جنگی اسلحے بھی ایجاد کیے، جہاد کو قائم کیا، کافروں اور ان کی اولادوں کی گرفتاری کے طریقے کو بھی آپ ہی نے ایجاد کیا، لوگوں کو لباس کو صحیح سے پہننا بھی بتایا، خدا نے آپ کو زندہ آسمان پر اٹھایا۔ کچھ مورخین یہ کہتے ہیں کہ آپ نے تقریباً 100 شہر جو ہے وہ آباد کیے، اور اس کے علاوہ آپ کو بہت سی زبانوں پر، کوئی 72 کے قریب زبانوں پر آپ کو عبور حاصل تھا، اور آپ ہر زبان میں تبلیغ کا کام بھی دیا کرتے تھے انجام۔ آپ نے برجوں میں آفتاب کی اچھا آپ ہی نے برجوں کے بارے میں بتایا، یعنی کہ آفتاب کی منتقلی، یہ جو اب ہم سٹارز وغیرہ کا یہ جو سارا کانسیپٹ پڑھتے ہیں، رؤیت ہلال کے بارے میں بتایا، برجوں کے نام تجویز کیے، نجوم کی اصطلاحیں قائم کی، اور اپنے ہی علم سے انبیاء کی تعداد بھی بتائی، اور دنیا میں آپ نے 365 سال تک تبلیغ کا کام انجام دیا، اور اس کے بعد اللہ نے آپ کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا۔ آسمان پر اٹھائے جانے سے پہلے آپ نے امور دینی میں اپنے صاحبزادے متوشلح کو اپنا جانشین بنایا، جنہوں نے اس وقت جاتے ہوئے اپنے فرزند لمک یا لامح کو اپنا جانشین بنایا، اور ان سے وہ وصیتیں کی جو آپ کے بزرگوں نے آپ سے کی تھیں۔ آپ کے صاحبزادے بھی 800 برس انہوں نے زندگی پائی، اور ان کی وفات طوفان نوح علیہ السلام سے 930 سال پہلے بتائی جاتی ہے، اور لمک کے ہی صاحبزادے جو ہے وہ حضرت نوح علیہ السلام ہے۔ تو میں ایک ایک کر کے آپ کو انبیاء کرام کی زندگی میں آگے لیتی جا رہی ہوں۔ میں نے آپ کو سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد حابیل اور قابیل کے بارے میں تو نہیں بتایا، لیکن حضرت شیث علیہ السلام سے ہم نے شروع کیا، اور حضرت شیث علیہ السلام کے جو بیٹے ہیں حضرت ادریس علیہ السلام، ان سے جب آگے سلسلہ چلتا ہے تو حضرت ادریس علیہ السلام کے بعد اگلے نبی جو ہے نبی اللہ وہ حضرت نوح علیہ السلام ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے اپنے بیٹے نبی اللہ نہیں تھے، بلکہ وہ ان کے جانشین تھے، صاحبزادے متوشلح، اور اس کے بعد لمک یا لامح، اور اس کے بعد جو آگے لمک کے صاحبزادے ہیں وہ ہیں حضرت نوح علیہ السلام، جو کہ اگلے نبی اللہ ہیں۔ تو جناب حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں آپ کو مختصر سا بتاؤں گی، اور اس کے بعد باقی میں آپ سے اگلی گفتگو میں اس بات کو کنٹینیو کروں گی۔ بہت ہی خوبصورت کہانی ہے حضرت نوح علیہ السلام کی جو میں نے آپ کو بیان کرنی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو اس لیے نوح کہا جاتا ہے کہ آپ نے اپنی گمراہ قوم کی سرکشی، نافرمانی اور اذیت رسانی پر 950 برس تک نوحہ کیا، آپ روئے۔ مختلف احادیث اور روایتوں میں ہے کہ آپ کا نام عبدالعلیٰ، عبدالملک، عبدالشکور، عبدالغفار بتایا گیا ہے۔ آپ گداز جسم اور بلند و بالا قد کے انسان تھے، چہرہ آپ کا پتلا تھا، سر قدر لمبا، آنکھیں بڑی اور داڑھی گھنی تھی۔ خدا نے آپ کو 2500 سال کی زندگی عطا کی، لیکن اس عمر میں مورخین کے درمیان تھوڑا اختلاف پایا جاتا ہے کہ آپ منصب نبوت پر کب فائز ہوئے۔ کسی روایت میں 850 برس کی عمر میں، کسی میں 480 برس کی عمر میں، کہیں 420 کی عمر میں، اور کہیں 400 برس کی عمر میں۔ تو اس میں سے ہم اس بات سے آگے چلتے ہیں، چونکہ آپ قابیل کی اولاد پر مبعوث ہوئے تھے جو ابتدا ہی سے گمراہ تھی۔ قابیل کی اولاد جو ابتدا سے ہی گمراہ تھی، اور قابیل جس نے اپنے بھائی حضرت حابیل کو قتل کیا تھا، یہ سرکش تھے، آتش پرست تھے، بت پرست تھے، گناہ گار تھے، گندے کام کرتے تھے، جرائم پیشہ تھے، نافرمان تھے۔ اس وجہ سے آپ کی جو تبلیغی کوششیں تھیں اس میں آپ کو بہت ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ آپ کے ماننے والوں کی تعداد 80 سے زیادہ نہیں ہو سکی تھی۔ آپ پر کوئی صحیفہ نازل نہیں ہوا تھا، آپ پر کوئی صحیفہ نازل نہیں ہوا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام پر 30 صحیفے نازل ہوئے، لیکن آپ پر کوئی صحیفہ جو ہے وہ نازل نہیں ہوا تھا۔ نبوت سے قبل بھی آپ اپنے باپ دادا کے مذہب پر تھے، اور انتہائی عبادت گزار، متقی، پرہیزگار، ایک خدا واحد کو ماننے والے، اللہ پرست، خدا پرست، اپنی قوم کی ایذا رسانیوں سے، ان کی تکالیف دینے پر بہت پریشان رہتے تھے، اور آپ نے ان سے علیحدگی اختیار کی، اور کوفہ کے غربی سمت فرات کے کنارے ایک غیر آباد مقام پر رہتے تھے، اور وہیں ہمہ وقت خدا کی عبادت کرتے تھے۔ اب ان کی زندگی سے بہت ہی دلچسپ واقعات ہیں جو میں ابھی آگے چل کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ کہا جاتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کا مدفن، یعنی وہ کہاں پر دفن ہے، جہاں پر حضرت علی علیہ السلام کرم اللہ وجہ، ان کا جہاں پر روضہ مبارک ہے، وہیں پہ حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کا بھی روضہ مبارک ہے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی کی بہت ہی خوبصورت کہانی اب اس وقت میرے سامنے موجود ہے، لیکن چونکہ ویڈیو بہت طویل ہو جائے گی تو انشاءاللہ اگلی قسط میں اس کو کنٹینیو کروں گی، اور مجھے آگاہ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ سلسلہ کیسا لگا۔ خود بھی سنیے، اپنی اولاد کو، اپنے بچوں کو، نوجوانوں کو بھی سنائیے۔ ہمیں معلوم ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ نے جو اتنے انبیاء کرام ہمارے لیے بھیجے، ان کی زندگی کیسی تھی، انہوں نے اپنی زندگی کو کس
کس طرح سے گزارا اور کن پریشانیوں کا سامنا کیا، تو اب آہستہ آہستہ کہانیاں کھل کے آپ کے سامنے آئیں گی۔ یہ تو ایک صرف انٹروڈکشن تھا، اب سنتے جائیے گا اور اللہ کے ساتھ ایک اپنے کنیکشن کو مضبوط کرتے جائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ مجھے بھی اتنا ہی مزہ آ رہا ہے یہ سب کچھ پڑھ کے جتنا کہ شاید آپ کو سن کے آ رہا ہوگا۔ اللہ حافظ۔